अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। सोल्जर स्पीक्स पे एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। बरतानिया में आज 23 मार्च 2026 है और पाकिस्तान में आज 24 मार्च 2026 है। पाकिस्तान में जो हो रहा है वो नॉर्मल किसी तौर भी नहीं है। एक तरफ PSL को टेरर थ्रेट मिल रहा है और दूसरी तरफ अफगानिस्तान के साथ टेंशन बढ़ रही है और तीसरी तरफ आपको दिखाया जा रहा है कि सब अच्छा है, सब अच्छा है। हर खड़ी चीज को सलूट मारो, हर लेटी चीज के ऊपर चूना फेंको और बोलो सब अच्छा है। लेकिन असल कहानी कुछ और है। अगर आपने एक कहानी समझनी है तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा तो आप असल पिक्चर को देख पाएंगे। अजीज़ान मन, आज पाकिस्तान में 3 ऐसी चीजें हो रही हैं जो इंतहाई अहम है। एक तरफ जो पाकिस्तान में टेरर थ्रेट है वो इतना सीरियस हो गया है कि इंटरनेशनल प्लेयर्स को PSL छोड़ने की वार्निंग मिल रही है और दूसरी तरफ आपको पता है कि ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स में पाकिस्तान जो इस वक्त नंबर 1 के ऊपर आ चुका है। आपके फील्ड मार्शल की इतनी मेहरबानियां हैं आपके ऊपर कि कौन कौन सा आप उनका एहसान जो है वो नाउजुबिल्लाह झटलाएंगे। जारी बात है कि तंज के तौर के ऊपर ही मैं कह रहा हूं, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ कॉन्फ्लिक्ट जो है वो मजीद उसके अंदर घुसता चला जा रहा है और बाज नहीं आ रहा है। और तीसरी तरफ आपको दिखाया जा रहा है कि सब अच्छा है यार, सब नॉर्मल है, फिक्र ना करो। अगर आप मीडिया पाकिस्तान का देखें, लफाफियों को देखें तो कहते हैं नहीं नहीं सब अच्छा है यार, हम जो है वो जीत रहे हैं, क्रिकेट जीत रही है। लेकिन असल कहानी कुछ और है और ये सब कनेक्टेड है। और अगर आपने, जाहिर बात है, इसको समझना है तो आपको कुछ डॉट कनेक्टिंग करनी पड़ेगी। पाकिस्तान टेररिज्म इंडेक्स में नंबर 1 के ऊपर चला गया है। पाकिस्तान जो इस वक्त सुपर लीग है PSL, इस वक्त सिक्योरिटी फेलियर का शिकार है। सबसे पहले आप इसको देख लेंगे, पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्रिकेटिंग इवेंट है जिसको मार्केट किया जाता है। डिक्टेटर का पेशाब यहाँ पे लगाया गया है। मोहसिन नकवी साला जो है वो जबरदस्ती यहाँ पे बैठा हुआ है, पैसा बनाया जा रहा है बेतहाशा। लेकिन मैच होंगे तो पैसा बनाया जाएगा। और हो क्या रहा है कि जनाब दहशतगर्द जो ग्रुप हैं, टेरर ग्रुप्स हैं, वो खुलेआम वार्निंग दे रहे हैं कि अगर कोई फॉरेन प्लेयर पाकिस्तान के अंदर आया तो उसके साथ जो है वो फिर हम अच्छा नहीं करेंगे। तो सोचिए, एक मुल्क जहां इंटरनेशनल इवेंट होने जा रहा हो और वहां प्लेयर्स को कहा जा रहा है कि पाकिस्तान मत आओ। ये रिपोर्ट किया गया है बाकायदा तौर के ऊपर। तो ये सिर्फ एक सिक्योरिटी इशू नहीं है, ये आपका पूरे का पूरा इमेज कोलैप्स हो रहा है। अगर कुछ बचा हुआ था तो इन मोहसिन नकवियों ने और इन मनीरों ने, इन डेरी हसनाबाद के गटर के ढक्कनों ने और ये जो जाली सैयद बने हुए फेरे, इन लोगों ने अगर कोई इमेज छोड़ा था तो जाहिर बात है अगर कोई बचा है तो वो इमेज आपका इशू बन गया है और तबाह हो रहा है। और सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर एक रियासत अपने सबसे बड़े इवेंट को सिक्योर नहीं कर सकती तो अवाम को वो कैसे प्रोटेक्ट करेगी, ये क्वेश्चन किया जा रहा है। लेकिन जो नेक्स्ट चीज है वो इससे भी ज्यादा डेंजरस है। जो अफगानिस्तान से जानबूझ के अपने भाइयों से पंगा लिया जा रहा है, बेपंगा लिया जा रहा है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर स्ट्राइक्स कर रहा है। ऑफिशियल स्टांस है कि जनाब हम वहां पे मिलिटेंट्स को टारगेट कर रहे हैं, ख्वारजियों को टारगेट कर रहे हैं, TTP को टारगेट कर रहे हैं। लेकिन दूसरी साइड ये कह रही है कि जनाब, बड़ा क्लियरली कह रही है और साबित हो रहा है, गार्डियन ने इसको साबित किया है कि यार मासूमों को मारा जा रहा है, सिविलियंस को मारा जा रहा है, अस्पताल को अटैक किया जा रहा है। बिल्कुल जिस तरह लगता है कि इसराइल गजा पे अटैक करके जिस तरह की बातचीत करता था, वो पाकिस्तान की इस वक्त ISPR और पाकिस्तान की फौज आपको बात करती हुई नजर आती है या पाकिस्तान का मीडिया बात करता हुआ नजर आता है। फौज की जो कश्तियां हैं, गाफ से नहीं, गाफ से मैं इसलिए बात नहीं कर रहा, वो बात करती हुई नजर आती हैं। अब सवाल ये है कि ये सिचुएशन यहां तक पहुंची कैसे है। कई सालों की जो है वो फेल्ड पॉलिसी है, इमरान खान को जेल के अंदर इन्होंने डाला है, उस वजह से पूछी है, सियासी इस्तेकाम नहीं आने दिया, इस वजह से है, क्रॉस बॉर्डर जो मिलिटेंसी है उसकी वजह से है। लेकिन अब डायरेक्ट जो कन्फ्रंटेशन आप अफगानिस्तान के साथ कर रहे हो, वो यहाँ पे पैटर्न समझ आता है कि जब भी आप अंदर खाते, क्योंकि टेररिज्म क्रिएट करके काउंटर टेररिज्म को पाकिस्तान की फौज ने हमेशा बेचा है, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो अब जब भी उस वजह से इंटरनल सिक्योरिटी सिचुएशन फेल होती है तो आप एक्सटर्नल एक्शन लेते हो
اور ابھی یہ سنی ملیشیا تیار کر رہے ہیں اسٹریٹجک پاز کے بعد اگر یہ ایران پہ چڑھتے ہیں تو جواب میں آپ سوچیں کہ کیا ہوگا. اور تیسری چیز یہ ہے کہ جو سب کو کنفیوز کر رہی ہے سب سے زیادہ وہ یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کا جو ہے وہ پلیئر ریکارڈ بریک کر رہا ہے, آئی سی سی ایوارڈ جیت لیتا ہے آ کے, آپ کو پتہ ہی ہے بہت بڑی اچیومنٹ ہے, کوئی شک نہیں ہے. لیکن ٹائمنگ دیکھیں, ایک طرف ٹیرر تھریٹ ہے, دوسری طرف وار لائک سچویشن ہے, اور تیسری طرف پازیٹیو ہیڈ لائنز بھی آ رہی ہیں, ایسی بات نہیں ہے. تو کیا یہ ایک کوئنسیڈنس ہے یا پھر نیریٹو کو بیلنس کریٹ کرنے کے لیے کوشش کی جا رہی ہے تاکہ عوام کا فوکس جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہو جائے اور اصل بات کے اوپر آئے نہ؟ اب عزیزان من, آپ کو پتا ہے کہ ٹیررزم انڈیکس کے اندر پاکستان جو ہے وہ اس وقت پاکستان کی فوج آپ کہتے ہو کہ دنیا کی 7ویں بڑی فوج ہے, اور اس فوج نے آپ کو بچایا ہوا ہے, اور اس فوج اگر نہ ہو تو اس کے بغیر آپ کا گزارا ہی نہیں ہے. آپ کو لٹ کے کھا جائیں, آپ اپنا پیٹ کاٹ کے ان کو دیں, کیونکہ ان کے بغیر آپ کا ملک نہیں بچے گا. دوسری طرف ٹیررزم انڈیکس میں آپ نمبر 1 کے اوپر ہیں. کیا یہ پاکستان کی قوم کا فائدہ ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا تھا. قوم کا کوئی فائدہ نہیں ہے, لیکن فوج کا فل فلیج فائدہ ہے, کیونکہ وہ پوری دنیا کو بتا رہے ہیں کہ ہم ٹیررزم کا شکار ہیں بھائی, ہمیں فنڈ دو, ہم شکار ہیں. تو یہ کریٹ کس طرح ہوا ہے ٹیررزم یہاں پہ؟ اس کے اوپر تو کتابیں لکھی گئی ہیں جس کو ہم دشمن کا پروپیگنڈا کہہ کے رد کر دیا کرتے تھے, کوڑے کی ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا کرتے تھے. لیکن اب سمجھ آ رہا ہے کہ نہیں بھائی, آپ کی جو اتنے سالوں کی پالیسیز ہیں, آپ جن کو اسٹریٹجک ڈیپتھ بولتے تھے, اپنا بھائی بولتے تھے, اور آج بھی باقی آپ کے بھائی ہیں, عمران خان بولتا ہے اس لیے اس کو جیل میں ڈکا ہوا ہے, ان کو آپ اپنا دشمن بنانا چاہتے ہیں. ایک دن آپ کا جو دوست ہوتا ہے اگلے دن اس کا دشمن بن جاتا ہے, بنا دیتے ہو, اور کہتے ہو کہ نہیں ہم جو کہہ رہے ہیں وہی ہے, سب کچھ سچ ہے, باقی سب بکواس ہے. دیکھو, اگر آپ جو میں نے 3 آپ کو خبریں بتائی ہیں, اگر آپ صرف ان 3 چیزوں کو جوڑیں تو ایک ٹیرر تھریٹ ہے, ٹھیک ہے, دوسرا ایکسٹرنل کانفلکٹ ہے, اور تیسرا ایک پازیٹیو ڈسٹریکشن بھی کریٹ کی گئی ہے کہ نہیں یار ایوارڈ ہم جیت رہے ہیں, ایوارڈ ہمارے کرکٹر بریک کر رہے ہیں, انٹرنیشنل ایوارڈ مل رہے ہیں. تو آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ سسٹم انڈر پریشر ہے. ایک طرف سیکیورٹی چیلنج ہے, دوسری طرف ریجنل ٹینشن ہے, اور تیسری طرف جو ہے وہ ان کو ٹوٹل جو ہے فوجی کشتیاں لانچ کر کے انفارمیشن آپریشن چلا کے اسکرانڈو بریگیڈ جو ہے وہ بیانیہ مینج کرنا چاہتا ہے, بس سب اچھا آپ کو بتانا چاہتا ہے. بیچ میں سب سے بڑا سوال جو ہے وہ عوام کے لیے ہے, کیونکہ بیچ میں وچکار عوام ہے جو پھنسی ہوئی ہے. اور سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کی سچویشن جو ہے وہ پاکستان کی فوج اور یہ فیورٹ فیلڈ مارشل جو بنا ہوا ہے سالہ یہ کنٹرول کر پائے گا, یا سچویشن پاکستان کو کنٹرول کر رہی ہے جی, یا یہ سچویشن کو کنٹرول کرے گا, یہ کر سکتا ہے, یا کیا پاکستان کرے گا سچویشن کو کنٹرول, یا سچویشن پاکستان کو کنٹرول کر رہی ہے؟ آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہو کیوں رہا ہے. کمنٹ آپ نے ضرور کرنا ہے. اگر آپ کو یہ انالیسز اسٹرانگ لگا ہے تو اس کو لائک کریں, ویڈیو کو شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کیونکہ یہاں بات صرف نیوز کی نہیں ہے, یہ ان کے پیچھے چھپی ہوئی ریالٹی کی ہے. وہ ریالٹی جہاں پہ ایک ٹیررزم کو یہ خوش ہیں اندر بیٹھے ہوئے کہ یار ہم نمبر 1 پہ پہنچ گئے ہیں ٹیررزم کے اندر. یار اندازہ کرو, دہشت گردی جیسی نمبر 1 ہو گیا, اسی نمبر 1 ہو گیا, نمبر 1 تسی نمبر 1 ہو گئے ہو, ٹھیک ہے. آپ یہ دیکھیے نا کہ یہاں پہ جو ہیڈ لائنز چل رہی ہیں, آپ اب اس چیز کو کہ آپ ٹیررزم میں نمبر 1 ہے, انسیپشن مطلب آپ دیکھیں کہ انڈیکس میں نمبر 1 کے اوپر اس وقت کنٹری ہے آپ کی, اس کو بھی یہ بیچیں گے. لال ٹوپی والے باندر پالے میں خود, یہ حافظ سعید مئید, یہ ساری پارٹیاں جتنی بھی ہیں یہ سارے انہوں نے خود پالے ہوئے ہیں. ان کو سٹیٹ کا پروکسی استعمال کرتے ہیں, کبھی سنی ملیشیا بنا دیتے ہیں, کبھی ادھر انڈیا کے اوپر لانچ کر لیتے ہیں, لیکن ٹھیک ہے جی یہ پاکستان بچانے کے لیے ضروری ہے. کیا فائدہ کیا دیا اس نے آج دن تک یہ, اور اس کو بھی بیچنے کی تیاری ہے بھائی, کہ پوری دنیا کو بتائیں گے کہ ہم تو وکٹمز ہیں, ہمیں لون رول اوور دو یا اگلا لون دو, نہیں تو یہ ان کو پاکستان کی فوج نے ڈکا ہوا ہے, ان دہشت گردوں کو, یہ پوری دنیا پہ چھوڑ دیے جائیں گے. ادھر سے انڈیا پہ جائیں گے, ادھر سے ایران پہ, اور پوری دنیا میں پھیل جائیں گے. اگلا 9/11 بچانا ہے تو پاکستان کی فوج کو ڈالر کھلاؤ, ڈالر. آپ مجھے بتائیں اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو پلیز کریکٹ می اف آئی ایم رانگ. آئی وش ٹو گاڈ آئی ایم رانگ, بٹ پلیز کریکٹ می اف آئی ایم رانگ.
3 खबरें तीनों कनेक्टेड हैं और तीनों के बेस के अंदर दरमियान के अंदर ये कहानी जिस पे कोई बात ही नहीं कर रहा कि साले तुम नंबर 1 आके बैठ गए हो, तुम पीएसएल कराने जोगे नहीं रह गए हो, तुम कोई काम कराने जोगे नहीं रह गए हो, पॉजिटिव न्यूज और मीडिया नैरेटिव मैनेजमेंट सिर्फ और सिर्फ तुम कर रहे हो और तुम्हारे पास कोई भी, तुम्हारे हाथ में कोई कंट्रोल नहीं है। और जहां से फिर भी कोई इस्तेकाम आ सकता है, अफगानिस्तान के साथ भाईबंदी करके बातचीत करके मामला चल सकते हैं, उधर तुम बड़े प्रधान बने हुए, उधर तुम मुला चट बनने के चक्कर के अंदर पड़े हुए हो और ये तुम्हारा रिजल्ट है और इसको भी तुम बेचोगे जाके। दिस इज द सैड रियलिटी। पाकिस्तान नीड डेमोक्रेसी और पाकिस्तान नीड्स इमरान खान एंड इमरान खान फॉर पाकिस्तान। एंड जब आप वोट जिसको अवाम दे यार उसको लाने दो, वो मामलात को सेटल कर सकता है, चला सकता है, रीजन में स्टेबिलिटी ला सकता है। लेकिन इसके ऊपर बात करना जो है वो इतनी ज्यादा टीआरपी नहीं लाता, इसलिए बात नहीं की जाती, लेकिन अंदर डॉलर जरूर लाता है और ये ला रहे हैं डॉलर। कमेंट्स में जरूर बताइए आपका क्या ख्याल है। बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है। खुदा हाफिज।